अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान मरियम ज़ेशा। नाज़रीन, पीडीएम की एहतजाजी तहरीक जारी है। इस्तीफे, लॉन्ग मार्च, इस हुकूमत को घर भेज कर ही दम लेंगे। वज़ीर आज़म के इस्तीफे के बगैर चैन से नहीं बैठेंगे। ये वो तमाम नारे हैं जो अपोजिशन के कायदीन पीडीएम के प्लेटफॉर्म पर बुलंद करते रहे हैं। खुसूसन पीपल्स पार्टी और नून लीग जो सख्त बयानियाँ लेकर चले थे, अब उनके बयानिया में इतनी सख्ती नहीं रही। यूं कहा जाए कि पीडीएम के अहदाफ बदलते दिखाई दे रहे हैं तो गलत ना होगा। इससे पहले आप सुन चुके होंगे कि आज आर होगा या पार। अब चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी को भी सुन लेते हैं। हम गैर जमहूरी कुव्वत तो नहीं है जो कोई ज़ोर से या किसी गैर आइनी तरीके से हटाना चाहेंगे। पार्लियामान हो या अदालत हो, वो किसी कानून के तहत हम चाहेंगे कि हम वज़ीर आज़म को हटाए। और इसी बात पे इंशाअल्लाह ताला हम पीडीएम को क़यादत को एक पेज पे लेकर आएंगे। यही जमहूरी, पार्लियामानी और आइनी तरीका है इस हुकूमत को ख़त्म करने के लिए। यानी बिलावल तो अब पार्लियामेंट और अदलिया की तरफ देख रहे हैं। दूसरी तरफ नून लीग के मिजाज भी कुछ बदले हैं। नून लीग की क़यादत जो मज़ाहमती बयानियाँ लेकर चली थी, अब वो वैसा नहीं रहा। इदारों के खिलाफ ज़बान इस्तेमाल की जा रही थी, अब बिल्कुल ऐसा नहीं हो रहा। अब सिर्फ और सिर्फ नून लीग की तोपों का रुख इमरान खान की तरफ है। साद रफीक क्या कहते हैं, ये भी सुन लेते हैं। हम पीडीएम के प्लेटफॉर्म से अपनी पेशकदमी जारी रखेंगे। पीडीएम का मकसद सिर्फ ये नहीं है कि एक हुकूमत को गिरा दिया जाए और अपनी हुकूमत बनाई जाए। पीडीएम का मकसद ये है कि पाकिस्तान में आइन, कानून और जमहूर की बालादस्ती को कायम किया जाए। पीडीएम अपनी एडवांसमेंट को जारी रखे और इस हुकूमत से पाकिस्तानियों की जान छुड़ाए। तो मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी दोनों का ही मौक़िफ़ आपने सुन लिया। हबीब साहब, ये अचानक क्या हो गया? नून लीग और पीपल्स पार्टी को अलग अलग राहें, क्या लाइन बदल गई? देखिए मरियम, मेरा ख्याल ये है कि आप ये कह के कि लाइन बदल गई थोड़ी ज़्यादती कर रही है। अच्छा। उसकी वजह यह है कि मैं उन लोगों में शामिल हूँ जो पहले दिन से ये अर्ज़ कर रहे हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरजीहात अलग हैं। अच्छा। और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और मौलाना की तरजीहात अलग हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस निज़ाम में एक सिग्निफिकेंट स्टेक होल्डर है, जबकि बाकी दोनों जमातें यानी मौलाना फजल रहमान और नवाज शरीफ की जमातें ये समझती हैं कि उन्हें सिस्टम से बाहर रखा गया है और उन्हें दीवार से लगाया गया है। यानी पीडीएम एक पेज पर नहीं है, आप ये कह रहे हैं। पीडीएम पहले दिन से भी एक पेज पे नहीं थी। अच्छा। तो इस वजह से पीडीएम की जमातों में आपको याद होगा कि शहबाज शरीफ साहब ने एक दफ़ा पार्लियामेंट में कहा था कि आपने हमें दीवार से नहीं लगाया, दीवार में चुनवा दिया है। तो जब इन दोनों जमातों की अप्रोच जो थी वो बिल्कुल मुख्तलिफ थी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की अप्रोच पहले दिन से ही अलग थी। दूसरी बात, अगर आपको याद हो कि 20 सितंबर की 2020 की मीटिंग में भी बिलावल ने एक बात की थी, उनसे मंसूब एक फ़िक्रा चला था, वो ये कि अगर नवाज शरीफ साहब आए तो हम इस्तीफे भी उनके सुपुर्द कर देंगे। तो इसका मतलब ये था कि पहले दिन से इस्तीफ़ों के मामले पे या हिकमत अमली के मामले पे कुछ ना कुछ इख्तलाफात मौजूद थे। हाँ, अलबत्ता जो एक चार्टर लिखा गया था उसमें उसके ऊपर इत्तफाक मौजूद है कि हुकूमत गिरानी है, हमने ये करना है, हमने वो करना है, ये सारी चीज़ें अपनी जगह मौजूद हैं। अब जब ये सूरत हाल जैसे जैसे आगे बढ़ी तो आपको याद होगा कि मैंने फिर अर्ज़ किया था, जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने लाड़काना में जलसा किया था तो साद रसूल साहब मैंने अर्ज़ किया था कि अब से ऑनवर्ड पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ड्राइविंग सीट पे आ गई है। अच्छा। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ड्राइविंग सीट पे आई और फिर उसका हतमी मरहला हमने 4 जनवरी को जो पीडीएम का इजलास रायवंड में हुआ था उसमें देखा कि वहाँ पर फरतुल्लाह बाबर साहब ने सेनेट इलेक्शन के हवाले से इतनी मुदल्लल गुफ्तगू पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से पेश की कि मौलाना फजल रहमान को कहना पड़ा। मौलाना फजल रहमान, आप याद रखें कि मौलवी हैं और मौलवी को मंतक की कभी कमी नहीं होती। अच्छा। लेकिन मेरी मालूमात ये है कि उस दिन मौलाना भी कहने पे मजबूर हो गए कि जनाब आप ठीक कह रहे हैं। अच्छा। तो मौलाना ने भी इस बात पे सौद किया कि इलेक्शन, अगर सेनेट का इलेक्शन नहीं रोका जा सकता और अगर हम इस्तीफे दें तो भी उनका मामला फौरी तौर पर कोई सूदमंद नहीं होगा। और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून चूँकि अपनी झोंक में इतनी आगे निकल चुकी थी, अब मेरा ख्याल है जो नौजवान है झोंक में, यानी अगर आप चल रहे हों और अचानक आपको ठोकर लगे तो आप अपनी झोंक में आगे गिर जाते हैं। इस फिनोमेना को कहते हैं झोंक में गिरना। तो दरअसल नून लीग ने एक इतना मोमेंटम पकड़ लिया था कि वो अपनी झोंक में इतना आगे निकल गई कि ऐसा लगा कि अब इसका वापस आना मुश्किल है। लेकिन साद रफीक जैसे लोग, ख्वाजा आसिफ जैसे लोग और शहबाज शरीफ जैसे लोग भी मौजूद हैं। और शहबाज शरीफ फैक्टर जो आपको लगता था कि एक वक्त के लिए माइनस हो गया है, वो दोबारा
ریسرفس کر رہا ہے, دوبارہ اوپر آ رہا ہے. ٹھیک. اور لاسٹلی میں آپ کو ایک عرض کروں کہ جو سعد رفیق صاحب ہیں, یہ فرام دا ڈے ون ان لوگوں میں شامل ہیں جن کا ان کا پولیٹیشین ہونے میں تو کوئی شک نہیں نا, طویل زندگی کا بڑا حصہ پولیٹکس میں گزرا, والد صاحب بھی, والدہ بھی, خود بھی, بھائی بھی. یہ پہلے دن سے یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم اپنا ہدف عمران خان کی بجائے کسی اور کو, یعنی اسٹیبلشمنٹ کی فوج کو, جیسے نواز شریف صاحب نے کیا, اس طرح بنائیں گے تو دراصل ہم اپنا راستہ کھوٹا کریں گے اور عمران خان کو مضبوط کر دیں گے. ٹھیک. تو آج یہ بات بالکل عیاں ہو کے سامنے آ گئی ہے کہ شہباز شریف صاحب بھی یہی بات کرتے تھے کہ شہباز شریف اور سعد رفیق جو بات کر رہے تھے وہ آج درست ہو کے سامنے آ گئی, اور سم ہاؤ کسی طریقے سے وہ جو پارٹی کے اندر وہ ایک ریجوینیٹ کر رہا ہے وہ پورے کا پورا نیریٹو. لاسٹلی میں آپ کو عرض کروں گا کہ جو پی ڈی ایم کو جو دھچکا لگا, ایکچولی جو اصل دھچکا تھا جس نے پی ڈی ایم کی چولیں ایک دفعہ ہلائیں, اب پھر مولانا فضل الرحمان نے جوڑ جاڑ کر لی ہیں, کوئی ٹھوک بجا کے انہیں ٹھیک کر لیا ہے, وہ بھی آپ کو بعد میں بتاؤں گا کہ مولانا فضل الرحمان کو, خود مریم نواز کو اور بلاول کو, سب سے پی ڈی ایم کا جو سب سے بڑا دھچکا تھا وہ تھا جلسہ جو لاہور میں ہوا, مینار پاکستان. اس میں یہ تاثر گیا پی ڈی ایم کی قیادت کو اور بالخصوص پاکستان پیپلز پارٹی کو کہ نمبر 1 ہم مریم نواز کو جتنی بڑی سٹرینتھ اور قوت سمجھ رہے ہیں شاید یہ اتنی بڑی قوت نہیں ہے. ٹھیک. نمبر 2 پارٹی کے اوپر ان کی گرفت نہیں ہے, گویا مریم نواز تنہا جو بات کریں گی اس کو پارٹی کی قیادت سے انڈورس کروانا پڑے گا. ٹھیک. تیسرا کہ جو پارٹی کی قیادت ہے دراصل وہ 2 حصوں میں منقسم ہے, ایک ہے پاپولر جو ہے نواز شریف اور مریم, اور ایک ہے تنظیمی قوت جو حمزہ شہباز اور شہباز شریف صاحب کے پاس ہے. تو ان دونوں معاملات میں یعنی خود پی ایم ایل این کے اندر یہ انڈرسٹینڈنگ اتنی گہری یا اختلاف اتنا نیچے چلا گیا ہے کہ ابھی ریسنٹلی احسن اقبال صاحب سیکرٹری جنرل ہیں, قصور گئے. قصور کا ایک خاندان ہے, اب میں کیا چلیے نام بھی بتا دیتا ہوں, ملک احمد خان صاحب. ملک احمد خان صاحب جو ان کے ترجمان بھی شہباز شریف صاحب کہہ رہے ہیں, ملک احمد خان صاحب کا جو خاندان ہے دراصل وہ حمزہ شہباز سے اور شہباز شریف سے لنکڈ ہے. ٹھیک. اب احسن اقبال صاحب نے اس خاندان کو قصور جا کے بھی سیکرٹری جنرل آف دا پارٹی وہاں پہ گئے ہیں اور ان کے ہاں تشریف نہیں لے کے گئے. اچھا. تو آپ اس سے کیا میسج دے رہے ہیں, اس سے آپ کیا سامنے آ رہا ہے؟ تو گویا خود یعنی پی ڈی ایم کے اندر مقاصد میں یکسوئی موجود ہے, حکمت عملی میں اختلاف موجود وہ بھی نظر آ رہا ہے, لیکن میں آپ کو بعد میں بتاؤں گا کہ وہ اختلاف بھی دور ہو رہا ہے. اچھا جلسات, آپ کے خیال میں یہ بدلاؤ کیسا ہے؟ کیا کوئی انڈرسٹینڈنگ ہو گئی یا ریئلائز کر لیا ان پارٹیز نے کہ ان کا ہدف غلط تھا؟ دیکھیے میں آپ کی بات پہ تھوڑی سی گفتگو کرنے سے پہلے میں آپ سے کہوں کہ حبیب صاحب نے جس ایک بات کا تذکرہ نہیں کیا اور مجھے یقین ہے کہ آپ ان سے بات کریں گی, وہ شاہد خاقان عباسی صاحب کا جو لنڈن کا وزٹ ہے اس کے اندر, اور اس کے کچھ خد و خال جو ہیں وہ بھی حبیب صاحب تھوڑا سا بتائیں گے. میں گزارش کروں کہ پارٹیز ایک دن کے اندر نہیں بنتی, پارٹیز کی کچھ کلچر ہوتا ہے, پارٹیز کے ممبران کا کچھ مزاج ہوتا ہے, ریاست کا کچھ مزاج ہوتا ہے, وقت کی کچھ قد و خال ہوتے ہیں. پاکستان مسلم لیگ نون ہمیشہ سے رائٹ آف دا سینٹر پارٹی رہی. پاکستان مسلم لیگ نون تاریخی طور کے اوپر کوئی جبر کرنے والی پارٹی نہیں رہی, کوئی تشدد کرنے والی پارٹی نہیں رہی, کوئی کانفلکٹ کرنے والی پارٹی نہیں رہی, کوئی ریاست کے ساتھ لڑ جانے والی پارٹی نہیں رہی. ایون جب 80 کی دہائی کا تو ہم کیا ہی بات کریں, اس وقت تو بالکل ہی ریاست کی کنگز پارٹی تھی, نواز شریف صاحب کنگز پارٹی تھے 80 کی دہائی میں بھی, 90 کی بھی بہت سے دہائی میں. ایون جب مشرف صاحب کا مارشل لاء لگا اور لگا بھی نواز شریف صاحب کے خلاف, تو نواز شریف صاحب آن دا ریکارڈ ہیں یہ کہتے ہوئے کہ مجھے بہت سے لوگوں نے کہا کہ قدم اٹھاؤ نواز شریف, ہم تمہارے ساتھ ہیں, اور میں نے قدم اٹھایا اور پیچھے مڑ کے دیکھا تو وہ لوگ موجود نہیں تھے. اس وجہ سے کہ جو پولیٹیکل کلچر ہے اس پارٹی کا وہ کبھی بھی ریاست کی مشینری کے ساتھ لڑنے والا نہیں تھا. آپ دیکھیے کہ جتنے لوگ بھی ریاست کی مشینری کے ساتھ لڑتے نظر آئے ہمیں پچھلے 1.5-2 سال میں, وہ تمام لوگ وہ ہیں جو کہ پارٹی کے اندر یا ینگ ہیں یا ینگ
یا نئی انڈکشنز ہیں. فار ایگزامپل آپ نے دیکھا ہوگا کہ طلال چودھری صاحب ریاست کی مشینری کے خلاف بات کرتے نظر آئے, دانیال عزیز صاحب نظر آئے, مریم صاحبہ کی جو کوٹری ہے کہنا چاہیے جس کے اندر محسن نواز رانجھا صاحب, مریم اورنگزیب صاحبہ, مریم نواز صاحبہ خود, یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے 90 کی دہائی کے اندر عملاً سیاست نہیں کی, پارٹی کے کلچر سے شاید اس طرح واقف نہیں ہے. اور مریم صاحبہ نے اپنے والد صاحب کو, کیونکہ وہ بھی سسٹم سے آؤٹ ہو گئے, نواز شریف صاحب کی بڑی جینوئن گریونسز ہیں اس سسٹم سے کہ ان کو فار لائف ڈسکوالیفائی کر دیا گیا, پارٹی کے صدر نہیں رہ سکتے, تو انہوں نے اس غصے کو کنونس کر لیا کہ ہمیں ریاست کے جو ادارے ہیں, جو ایفیکٹولی ستون ہے جس کے اوپر پوری ریاست, پاکستان کی نہیں ساری ریاستیں اپنے اداروں کے اوپر کھڑی ہوتی ہیں, کہ ہمیں ان کے ساتھ کانفلکٹ کر لینی چاہیے, اور اگر ہم نے ان کو اوور ویلم کر دیا کسی طریقے سے تو اس ملک کا نام جو ہے وہ پاکستان نہیں ہوگا بلکہ نون لیگستان ہوگا, اور جو ہم کہیں گے اسی طرح کام چلے گا. ایسے ریاست, پاکستان ایک 200 ملین کی پاپولیشن ہے, ایک نیوکلیئر آرم سٹیٹ ہے, ہمارے اندر سی پیک بن رہا ہے, ہم گیٹ وے ٹو دی ایسٹ ہیں, ہمارے دائیں اور بائیں دونوں طرف جنگی چیزیں چل رہی ہیں. ایسے ملک کو آپ یرغمال نہیں بنا سکتے چند ایسے لوگوں کی انا پر جو کہ کہیں کہ نہیں نہیں ہم ہیں تو ریاست ہے, ہم ہیں تو ملک ہے, کسی کی بھی انا پہ. بائی دی وے یہ بات حبیب صاحب نے درست کی, اگر اس طرح کی انا پیپلز پارٹی میں ہو یا پی ٹی آئی میں ہو یا اداروں میں ہو, اگر نیب یہ تعین کر لے, اگر فوج یہ تعین کر لے, اگر عدالتیں یہ تعین کر لیں کہ نہیں نہیں ہم ہیں اور تب یہ چلے گا ملک اور ورنہ نہیں چلے گا, تو پاکستان is too big a country for this, پاکستان is too important a country for this. بڑی اچھی بات ہے کہ کچھ استدلال آیا اس تقریر ان تقاریر کے اندر. بڑی اچھی بات ہے کہ ہم 20 سپٹمبر کی تقریر سے جو نواز شریف صاحب کی تھی وہاں سے آنورڈ تھوڑا موو کیے, لیکن میں پھر بھی گزارش کروں کہ ابھی یہ شعلے صرف تھوڑے مدھم ہوئے ہیں, یہ انڈر دا سرفیس ابھی سمر کر رہے ہیں. اگر کل کو اس طرح کی بات واپس ہوتی ہے, اور بائی دی وے جو یونائٹڈ ہدف ہے تمام اپوزیشن پارٹیز کا, جو بظاہراً لگتا ہے جس کے اوپر سب ہمیشہ ایک ہو جاتے ہیں, وہ احتساب کا عمل ہے. اگر کل پتہ چلتا ہے کہ مریم نواز صاحبہ کو کسی وجہ سے گرفتار کر لیا جاتا ہے, یا دیگر لیڈران کو گرفتار کر لیا جاتا ہے, یا آصف زرداری صاحب کو ہسپتال سے جیل منتقل کر دیا جاتا ہے, تو وہ نیریٹو جو مریم نواز صاحبہ کا نیریٹو ہے, جس کو کہ بظاہراً ان کی پارٹی کی سینئر لیڈرشپ اب جس کو ڈائلیوٹ کرتی نظر آ رہی ہے, وہ نیریٹو واپس بھی آ سکتا ہے. تو ہماری ریاست کے لیے بھی, ہماری سیاست کے لیے بھی, اور سب سے زیادہ ایک ایسے ٹائم پیریڈ پہ, اب ہم 20 جنوری کے دہانے پہ کھڑے ہیں جہاں پہ امریکہ میں ایک نئی اسٹیبلشمنٹ آ رہی ہے, ایک نیا سیٹ اپ آ رہا ہے, اس خطے کے اندر بہت سے امپورٹنٹ چینجز ہو رہے ہیں. ہم ایسی سچویشن کے اندر ہمیں لوکنگ فرام انسائڈ آؤٹ ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے کہ پاکستان اس اوور آل انٹرنیشنل ری الائنمنٹ میں اپنی جگہ کیسے بنائے گا. ایک دوسرے کا گریبان چاک کرنے کی ضرورت نہیں ہے, اور ایک دوسرے کو دھینگا مشتی کرنے کی ضرورت. ٹھیک ہے, بلاول نے کہا آج کے نا ہم عدلیہ کی طرف دیکھ رہے ہیں اور پارلیمنٹ کی طرف دیکھ رہے ہیں, تو یہ دونوں معاملات پہ میں آپ سے ڈسکس کروں گی. پارلیمنٹ میں تو تحریک عدم اعتماد لائی جا سکتی ہے, وہ نمبر گیم کیا ہے, لیکن عدلیہ سے کیسے امیدیں وابستہ کر رہے ہیں؟ دیکھیں, عدلیہ کا میں پاکستان کے ان چند طالب علموں میں سے ہوں, بلکہ اس بڑی تعداد کے میں جو طالب علم ہیں دستور کے, وہ جو یہ سمجھتے ہیں کہ پرائم منسٹر کو کسی بھی صورت عدلیہ کے ذریعے فارغ نہیں ہونا چاہیے, خواہ وہ یوسف رضا گیلانی تھے, خواہ وہ نواز شریف تھے. تو میری اس پر ہمیشہ سے ایک رائے مختلف رہی ہے, اور میں اس میں دستور میں نے اس پہ لکھا بھی کہ یہ دستور میں دراصل چوتھا دروازہ ہے جو پرائم منسٹر کی نااہلی کی صورت میں کھول دیا گیا ہے, اور حکومت کو پیک اپ کروانے کا. اس چوتھے دروازے کو گیٹ نمبر 4 سے اب معاملہ یہ ہے کہ یہ جو چوتھا دروازہ ہے جس سے نکالا گیا نواز شریف صاحب کو بھی, اور ان سے پہلے یوسف رضا گیلانی کو بھی, دروازے کی طرف, تو اب وہ اسی دروازے کی طرف سب دیکھ رہے ہیں. اور نواز شریف صاحب کو بھی بار بار یاد آتا ہے کہ جب میرا کیس تھا پیناما کا, تو اس میں تو جے آئی ٹی بھی بن گئی تھی, اور اس میں سارے معاملے بھی ہو گئے تھے. تو اب فارن فنڈنگ کیس میں جے آئی ٹی کیوں نہیں بن رہی؟ تو ظاہر ہے یہ سوال تو اٹھیں گے, کیونکہ آپ نے یہ دروازہ جو تھا دستور میں کھولا, میں سمجھتا ہوں کہ دروازہ بنایا گیا تھا. اچھا, دروازے کی گنجائش نہیں تھی. یہاں پہ قانون کی ہتھوڑی سے دستور کی دیوار توڑ کے ایک دروازہ بنایا گیا تھا. اب وہ جو بھی ہے ہمارے جورسپروڈنس کا حصہ ہے. اب سوال یہ ہے کہ کیا اگلی پارٹی جب اس کی طرف دیکھے, اس دروازے کی طرف کہ اس کو دوبارہ کھولا جائے اور کسی کو باہر نکالا جائے, -1 والا فارمولا اپلائی کیا جائے, تو پھر میرا خیال ہے کہ یہ کوئی ایسی غیر جمہوری بات تو اب نہیں رہی
हालांकि मेरी राय में ये खालिस्तान गैर जमहूरी बात है, लेकिन अब पाकिस्तान का तो ये चलन है ना। और फॉरेन फंडिंग की सूरत में एक बना बनाया केस भी मौजूद है, और ऐसा केस मौजूद है कि जिसको अगर आप खोलना शुरू करें, किसी फेवरेट एसएचओ को भी दे दें कि उस जनाब इसको जरा खोलो, तो खोल के देखें तो उसमें बहुत सारे ऐसे गंदे कपड़े निकलेंगे। अच्छा। कि जिनको हर पार्टी के, यही वजह है कि अब फॉरेन फंडिंग केस पर तवज्जो 19 जनवरी को जो तवज्जो है जा वो रहा है उनकी बहुत ज्यादा है। लेकिन देखिए, इस निजाम के कारपरदाजान जो है ना, कुछ हैं जो ओहदों पे बैठे, अच्छा, ठीक है, और कुछ हैं जो ओहदों पर नहीं बैठे। मसलन मौलाना फजल रहमान, मसलन नवाज शरीफ साहब, मसलन आसिफ अली जरदारी साहब, मसलन बिलावल भुट्टो साहब, मसलन मरियम नवाज साहिबा, ये सारे वो कारपरदाजान हैं हमारे निज़ाम के। हमारे निज़ाम के ये अहम पहिए हैं, अहम मशीनें हैं इस कारखाने की। अब इन सब से, और जाहिर है जो बैठे हैं वो तो बैठे हैं, उनके नाम तो सबको पता है, नाम लेने से तो गुरेजी करना चाहिए। इन सब की खिदमत में हम सबको दस्त बस्ता अर्ज करनी चाहिए। वो क्या? वो ये है कि ये दरवाजा बंद कर दें। अच्छा, फॉरेन फंडिंग का मामला अगर है तो फिर ये किसी एक जमात का नहीं है, सबका है। अगर ये हमारे निज़ाम की, इलेक्शन कमीशन की, हमारे कानूनी निज़ाम की बेपनाह कमजोरियां हैं जिनकी वजह से ये सारे मसाइल पैदा हुए हैं। अगर आपने फ्यूचर में देखना है तो फिर आपको अगर कुछ फैसला ही करना है तो सबका करिए, ठीक। और अगर आपने पीछे मुड़ के ही गाड़ी चलानी है तो फिर ऐसा करिए कि एक एक पार्टी खोलते रहिए, ताकि पाकिस्तान में कावे मूसवी जैसे तमाशे लगे रहें। हम यहाँ पे कभी एक पार्टी, कभी पीटीआई एलएलसी, कभी पीएमएलएन एलएलसी और कभी पीपल्स पार्टी एलएलसी का यहाँ पे हम रोजाना मरसिया पड़ा करेंगे और अपने लोगों को ख्वार किया करेंगे। लेकिन तो निजाम को अगर आगे चलाना है तो फिर उसका एक आसान हल है कि सारे फरीक एक एक कदम पीछे हटें और ये जो कुछ भी है वो लोगों के सामने आए, और इस पे जरूरी नहीं कि एक्शन भी हो। उसकी वजह है कि माजी हमारा किसी का भी इतना साफ नहीं है। ठीक है, लेकिन पीडीएम तो एहतजाज की खूब हिकमत अमली बनाने जा रही है। कल मौलाना की रिहाइशगाह पर यह इजलास होने जा रहा है जिसमें हिकमत अमली तैयार की जाएगी कि 19 जनवरी को इलेक्शन कमीशन के बाहर जो एहतजाज करना है उसमें किस तरह से मामलात को आगे लेकर चलना है। तो क्या हासिल कर पाएगी पीडीएम इस एहतजाज से? देखिए, एहतजाज से पीडीएम वही हासिल कर पाएगी जो आज से पहले हासिल करती रही है। थोड़ा सा मीडिया टाइम, हम सब लोग उसके ऊपर एक स्पेशल ट्रांसमिशन चलाएंगे या इस तरह की बात करेंगे, सारी शाम इसके ऊपर गपशप लगती रहेगी, कोई नतीजा नहीं निकलेगा। साथ एक मैं तुम्हारे बात में, ये जो फॉरेन फंडिंग केस है ना, इसका जो भी हो कानूनी पहलू तो अपनी जगह, लेकिन मैं आपको एक बात बता रहा हूँ, ये मैं आपको बिल्कुल, कि इमरान खान के दोस्तों में इस केस को लेके पैनिक है। अच्छा, देखिए, मैं गुजारिश करूं, फॉरेन फंडिंग का केस के अंदर, इसके अंदर कोई दो राय नहीं, और ये अभी की बात नहीं, जब पिछले साल इसके ऊपर बात हो रही थी तो मेरा इसमें कानूनी तालिब इल्म के तौर पे मेरा इसमें तज्जिया ये है कि एक सीरियस केस है जो कि इमरान खान साहब की पार्टी को भी इसको सीरियसली लेना चाहिए और बाकी पार्टियों को भी, और दीगर पार्टीज को भी। दीगर पार्टीज कितने, क्योंकि अभी अपने पूरे शवाहिद सामने नहीं लाए, उनकी स्क्रूटनी नहीं हुई, तो मफरूजों पर थोड़ी ज्यादा बात हो रही है। लेकिन इसके अंदर क्या दो राय है कि हमारा कैंपेन फाइनेंस का लॉ इस मुल्क के अंदर नहीं चलता। इसके अंदर क्या दो राय है कि तकरीबन तमाम 342 एमएनएज अगर आप जाने तो तमाम के तमाम ने वो जो कैंपेन फाइनेंस के कवानीन हमारे कानून में मौजूद हैं कि जी 40 लाख से ज्यादा के ऊपर कोई एमएनए खर्च नहीं करेगा, वो सब ने वायलेट किए हुए हैं और सब डिस्क्वालिफिकेशन के मुर्तकिब हैं। लेकिन मैं हबीब साहब की बात को थोड़ा सा आगे बढ़ाऊं। देखिए, ये सिस्टम नहीं चल रहा। मैं तो इस प्लेटफॉर्म से भी लिख के भी बात कर चुका हूं कि मेरे ख्याल में सिस्टम नहीं चल रहा। ये बात करनी कि अदालत के जरिए एक नया चोर दरवाजा बनाया गया है जिसके थ्रू प्राइम मिनिस्टर्स को डिस्क्वालीफाई किया जाता है, गवर्नमेंट्स को रिमूव किया जाता है। ये बात दुरुस्त है कि अदालत के जरिए ये काम जरूर हुआ, ये बात भी दुरुस्त है कि नहीं होना चाहिए। लेकिन सवाल ये है कि किसने बनाया ये चोर दरवाजा? क्या ये चोर दरवाजा अदालत उज़्मा ने बनाया? तो जवाब है कि बिल्कुल नहीं। ये चोर दरवाजा बनाया पार्लिमान ने। आईने पाकिस्तान के अंदर ये बात करनी कि फलाना शख्स इस शिक की वायलेशन में डिस्क्वालीफाई होगा, ये सुप्रीम कोर्ट ने नहीं लिखा, ये किसी जजमेंट ने नहीं लिखा गया, ये चीफ जस्टिस ने खुद नहीं लिखा, ये कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर लिखा हुआ है। ये बात कि जो लोग 62-63 के ऊपर पूरे नहीं आएंगे उनको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा, ये पार्लिमान ने खुद लिखा। ये बात कि फॉरेन फंडिंग के ऊपर पूरी पार्टी डिस्क्वालीफाई हो सकती है, ये पार्लिमान ने इलेक्शन एक्ट के अंदर लिखा। अब ये कहना कि कानून मौजूद हो
اور قانون کو ہم سب مارا ماریں گے کہ آئین کی بالادستی ہونی چاہیے، لیکن جب کسی پرائم منسٹر کا کیس آئے تو آئین کی اتنی بالادستی نہیں ہونی چاہیے، عدالت کو چاہیے کہ اپنا ہاتھ روک لے. یہ تو بات تھوڑی سی زیادتی کی بات ہے. پارلیمنٹ یہ کر سکتی ہے کہ ہمارے ملک میں 25 آئین کی ترامیم ہو چکی ہیں کہ وہ آئین کی ترمیم کر دے، کہے کہ یہ چور دروازہ ہم بند کر دیں گے. لیکن جب تک آئین کے اندر شک موجود ہے تو یہ کہنا کہ سپریم کورٹ اس کو امپلیمنٹ نہ کرے، یعنی یہ راستہ بنایا گیا ہے. ہم شک سے نہیں تشریح سے ڈرتے ہیں. ٹھیک ہے، یعنی یہ راستہ بنایا گیا. ہمیں پروگرام میں ایک بریک کے جانب بڑھنا ہے اور اس کے بعد ہمیں ڈسکس کرنا ہے کہ سینٹ انتخاب اوپن بیلٹ سے ہونا چاہیے یا نہیں. یہ معاملہ سپریم کورٹ میں ہے، سب کی نظریں اعلیٰ عدلیہ پر ہیں. اسی پر بات کریں گے اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. وفاقی حکومت نے 23 دسمبر کو صدر مملکت کی منظوری کے بعد سینٹ انتخابات اوپن بیلٹ کے ذریعے کرانے کے لیے ایک ریفرنس سپریم کورٹ میں دائر کر دیا. سپریم کورٹ آف پاکستان نے الیکشن کمیشن آف پاکستان سے جواب طلب کیا. الیکشن کمیشن نے جواب جمع کراتے ہوئے اس صدارتی ریفرنس کی مخالفت کی اور کہا کہ سینٹ انتخابات ہمیشہ آئین کی دفعہ 226 کے مطابق خفیہ رائے شماری کے ذریعے ہی ہوتے ہیں. حبیب صاحب، آخر کیا وجہ ہے حکومت اوپن بیلٹ سینٹ الیکشن کیوں کرانا چاہتی ہے؟ سب سے پہلے تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم سب کو مبارک بحیثیت قوم کے الحمدللہ ہمارا الیکشن کمیشن اپنے پاؤں پہ کھڑا ہوا اچھا، اور جواب داخل کیا، اور جواب بھی ایسا داخل کیا جو عین دستور اور قانون کے مطابق ٹھیک جواب دیا. اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ ہماری جو حکومت ہے وہ اب تک جو آرگومنٹ نہیں دے سکی، میں آپ کو وہ بتاتا ہوں. وہ کیا ہے؟ باقی سارے آرگومنٹ وہ تو لا یعنی بے معنی سے آرگومنٹ ہیں، ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے قانون کی نظر میں. یہ سعد آپ کو زیادہ اچھا بتا سکتا ہے. لیکن وہ جو آرگومنٹ نہیں دینا چاہ رہی، جو عمران خان صاحب نے ایکچولی ڈکٹیٹ کروایا ہے، وہ آرگومنٹ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. وہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے 186 ممبر ہیں پنجاب میں، ایسے ہی ہے جی. 156 ممبر ہیں قومی اسمبلی میں، 93 ممبر ہیں ان کے کے پی کے میں، ان کے کچھ 7 ممبر ہیں بلوچستان میں، اور 30 ممبر ہیں ان کے سندھ میں. یہ سارے ملا جلا کے کچھ 413-14 لوگ بنتے ہیں. عمران خان صاحب کا آرگومنٹ یہ ہے کہ یہ 413 بالکل بھی اس قابل نہیں کہ ان پہ بھروسہ کیا جا سکے ایک منٹ کے لیے بھی. اچھا، کیونکہ یہ لوگ وہ ہیں، اگر ان کو ہاتھ اٹھانے پہ مجبور نہ کیا گیا تو یہ لوگ پیسے پکڑ لیں گے. اچھا، یہ لوگ اپنا ووٹ بیچ دیں گے، ہارس ٹریڈنگ ہوگی، اور اس کے نتیجے میں وہ لوگ سینٹ میں آ جائیں گے جو بالکل انہی کی طرح بددیانت اور بے ایمان ہوں گے. یہ ہے آرگومنٹ، ایک مفروضہ. میں خدا نخواستہ کسی کو کہہ نہیں رہا، اور لیکن اعتماد صرف کیا جا سکتا ہے تو پاکستان میں ایک شخص پر، اور وہ شخص ہے عمران خان. یعنی آرگومنٹ یہ ہے کہ میں ایماندار ہوں، یہ میرا دعویٰ ہے، اور آپ سب لوگ بے ایمان ہیں اور اس پہ یقین لیں. اور اس کام کے لیے ایکچولی یہ آرگومنٹ لے کے آپ کورٹ میں چلے گئے. اب کورٹ میں اس آرگومنٹ کے مزید جو دلائل ہیں، سپورٹنگ آرگومنٹ، وہ کہاں سے لائیں گے؟ کیونکہ دستور کچھ اور کہہ رہا ہے، قانون کچھ اور کہہ رہا ہے، جمہوریت کچھ اور کہہ رہی ہے، اور عدلیہ بھی تو ہماری ہے نا، وہ بھی اس نے بھی تو دستور اور قانون کے مطابق ہی فیصلہ کرنا ہے نا. تو اب ظاہر ہے یہ آرگومنٹ ویلڈ تو ہے نہیں اور عدالت میں دیا نہیں جا سکتا. اب دوسری آگے آ جائے. دنیا میں ایک وزیر اعظم جو ہے، یا دنیا میں کہیں بھی اگر آپ نے کچھ کرنا ہے، تو میں ہمیشہ کہتا ہوں اس حکومت کی سب سے بڑی کمزوری کیا ہے؟ گوگل. اگر یہ گوگل کرتے GOOGLE google.com پہ جا کے صرف کرتے کہ سینٹ الیکشنز ان دا ورلڈ، تو ان کے پاس دو آپشنز آتی. ایک امریکہ میں 1913 میں ہوئی تھی نا ترمیم، جب یہ وہاں پر بھی یہی مسئلہ تھا کہ لوگوں نے کہا ہارس ٹریڈنگ ہوتی ہے، انہوں نے کہا ڈائریکٹ الیکشن کر دو. آسٹریلیا میں بھی یہی مسئلہ تھا، انہوں نے 80s میں ڈائریکٹ الیکشن کر دیا. ہاں، ہم نے کون سا آرگومنٹ دیا؟ ہم نے دیا ہندوستان کا آرگومنٹ. اور ہندوستان میں آپ جا کے دیکھ لیں کہ راجیہ سبھا جو ان کا سینٹ ہے، یعنی ایوان بالا، اس کی حیثیت اب ایک میونسپلٹی سے بھی کم ہو گئی ہے. اچھا جی، یعنی دلی کی جو حکومت ہے اروند کیجریوال کی، اس سے بھی کم تر حیثیت ان کی راجیہ سبھا کی ہو گئی، کیونکہ وہاں پہ سارے لوگ نامینیٹڈ ہیں. تو وہ کبھی اس تھیلی میں چٹے بٹے، کبھی اس تھیلی کے چٹے بٹے. تو وہ دستور کی اہمیت، قانون بنانے، قانون سازی کے اندر جو ایک سیکنڈ چیک چاہیے تھا، وہ سب کا سب ختم ہو گیا ہے. اور اب آپ اندازہ کریں کہ اس کے نتیجے میں مودی کس کس طرح کے قانون پاس کر رہا ہے. یہ ہے. اور لاسٹلی خبر یہ ہے اس میں کہ پاکستان تحریک انصاف کا، اب پاکستان تحریک انصاف کو آپ یہ پوچھیں کہ پاکستان تحریک انصاف کو اتنی آگ کیوں لگی ہوئی ہے؟
ये तो आप पूछें। ठीक है ना, नहीं मैं आपको बता रहा हूँ आग क्यों लगी हुई है। आग इसलिए लगी हुई है कि पंजाब के अंदर जनूबी पंजाब के, पंजाब असम्बली के अंदर जनूबी पंजाब से ताल्लुक रखने वाले जो हमारे MPs हैं वो मुत्तहिद होके अलमे बगावत जेबों में डाल के फिरे। बुलंद नहीं किया। अच्छा, अब ये मसला ये है कि PTI सोच रही थी कि हम तो यहाँ से 5 सीटें लेके जाएंगे। अब जब हिसाब करने बैठे हैं तो पता लग रहा है ये जो रोजाना तरह तरह के फलां और फलां आपको लाहौर में नजर आ रहे हैं, इसके पीछे ये रीजन है। अच्छा, तो वो ये कह रहे हैं कि जनाब हम तो इस तरह वोट नहीं देंगे। और अब क्या हो रहा है, PTI क्या करी, आप जरा तसव्वुर करें बहस क्या चल रही है। एक बड़े सनतकार का नाम आ रहा है, वो कौन है? अब छोड़ दें ना बता कि दें। बस छोड़ दें अब कि ये सनतकार को आप बड़ आंखें बंद करके वोट डाल दें अच्छा, और फलां को भी वोट डाल दें क्योंकि उसने एहतसाब बड़ा अच्छा किया, फलां को भी वोट डाल दें क्योंकि वो बोलता बहुत अच्छा है, अच्छा। वो ट्वीट बहुत अच्छी करता है। इन बुनियादों पर वोट अच्छा, डाले जाएं। इन बुनियादों पे जब असेंबली में ये कहा गया कि वोट डाल दिए जाएं तो फिर आगे से MPs ने कहा जनाब माफ कर दें, सॉरी। यही वजह है कि जिसकी वजह से PTI को आग लगी हुई है कि हमारी जो 5 नशिस्तें हो सकती हैं जनरल, वो तो 3 होती हुई नजर आ रही हबीब साहब, इसके बाद भी आपको लगता है कि हॉर्स ट्रेडिंग नहीं होगी जिसको रोकने की बात की जा रही है? अगर ओपन बैलेटिंग हो हॉर्स ट्रेडिंग कभी कानून से नहीं रुकती, ये बात आप लिख के रख लें। हॉर्स ट्रेडिंग अगर कानून से रुक जाती ना तो फिर पाकिस्तान में करप्शन होती ही ना। अगर कानून से करप्शन रुक जाती तो फिर पाकिस्तान में आज तक कुछ ना होता। तो कानून कहता क्या है? आइन की जो दफा 226 का जिक्र किया इलेक्शन कमीशन ने, ये क्या बताती है खुफिया राय शुमारी से मुताबिक? मैं इसके ऊपर जी आपके 2 मिनट चाहूंगा, लेकिन उससे पहले मैं गुजारिश करूं कि 2 बातें थोड़ी सी करनी इससे पहले जरूरी है कानून पे आने से पहले। सबसे पहली बात ये कि हमने पिछले ही सेनेट के इलेक्शन के अंदर देखा कि कुछ लोगों ने ज़मीर एक पार्टी के मुताबिक बेच दिए, दूसरी पार्टी के मुताबिक उनके ज़मीर जाग गए। अच्छा, और ये पहली दफा पाकिस्तान की तारीख में नहीं हुआ। पाकिस्तान के तकरीबन हर सेनेट के इलेक्शन में कुछ लोग ज़मीर बेच देते हैं और कुछ लोगों के ज़मीर जाग जाते हैं। तो ये बात करनी कि इमरान खान साहब का या किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के लीडर का ये दावा गलत है कि प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन सेनेट के अंदर उनकी पार्टी के मुताबिक उनको मिलेगी, तो मेरा ख्याल है कि मरियम नवाज साहिबा से, नवाज शरीफ साहब से पूछ लें कि क्या ये दावा गलत है या नहीं, तो वो सबसे पहले कहेंगे कि ये दावा बिल्कुल दुरुस्त है। इस वजह से कि जितनी उनको सेनेट के अंदर पिछली दफा वोट मिलने चाहिए थे वो नहीं मिले, क्योंकि कुछ लोगों के ज़मीर जाग गए, कुछ लोगों ने ज़मीर फरोश कर दिए। ठीक है। आप दूसरी बात इसके अंदर मैं गुजारिश करता चलूं कि हबीब साहब ने जो इंटरप्रिटेशन कानून की या आइन की दी, मैं उससे थोड़ा सा इख्तलाफ करता हूं। आर्टिकल 226 इफेक्टिवली इशू क्या है? मैं एक तशरीह और जरूरी है कि ये शो ऑफ हैंड्स इसके अंदर गलत टर्मिनोलॉजी है। अच्छा। सेनेट का इलेक्शन के अंदर ये बात नहीं हो रही, हुकूमत ये बात नहीं कर रही कि सुप्रीम कोर्ट में जाके वो ये नहीं कह रही कि हम शो ऑफ हैंड्स के थ्रू करेंगे। शो ऑफ हैंड्स सिर्फ वहां पे हो सकता है जहां पे हर शख्स ने एक वोट देना हो, क्योंकि सेनेट के अंदर एक लिस्ट होती है कि मेरा प्रेफरेंस नंबर 1 ये है, प्रेफरेंस नंबर 2 ये है, प्रेफरेंस नंबर 3 ये है। तो ये शो ऑफ हैंड से नहीं होगा, इसको ओपन बैलेट कह सकते हैं, यानी कि हर शख्स के नाम अपना लिख के कहेगा कि मेरी ये लिस्ट है प्रेफरेंस की, और वो हर बंदा वेरीफाई कर सकता है। तो ये शो ऑफ हैंड्स नहीं, इसको ओपन बैलेट कहना चाहिए। अब हुकूमत का केस क्या है? कल को सुप्रीम कोर्ट इस पर फैसला क्या करती है, अभी हम उस पर बात नहीं करें। हुकूमत का केस क्या है? और इंशाअल्लाह दस्तूर के मुताबिक करें। हुकूमत का केस ये है कि आर्टिकल 226 के अंदर ये लिखा हुआ है बड़े वाज़ेह तौर पे कि जितने भी इलेक्शंस अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन होंगे, ये मैं कोट कर रहा हूं कॉन्स्टिट्यूशन को, आर्टिकल 226 को, कि अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन, अगर कोई इलेक्शन अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन हो रहा है तो वो सिर्फ और सिर्फ सीक्रेट बैलेट से हो सकता है। तो आइन बड़ा वाज़ेह तौर पे कहता है। लेकिन सेनेट का इलेक्शन कैसे होगा, उसके खदोखाल क्या होंगे, ये कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर नहीं लिखा हुआ। ये बताओ कि सीक्रेसी जो है ये दस्तूर इसकी जमानत देगा। जी मैं वाज़ेह कर दूं कि जितने भी इलेक्शंस अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन हैं वो सीक्रेट बैलेट से होंगे, ये दस्तूर कहता है। सॉरी, मुझे एक मिनट चाहिए होगा, ब्रेक की तरफ जाना है, 1 मिनट चाहिए होगा। सदर पाकिस्तान का इलेक्शन का क्या तरीका है, ये दस्तूर के अंदर लिखा हुआ है। स्पीकर नेशनल असेंबली का या चेयरमैन सेनेट का इलेक्शन का क्या तरीका है, ये दस्तूर के अंदर लिखा हुआ है। तो ये सिर्फ सीक्रेट बैलेट से हो सकते हैं। ठीक।
अब से कुछ अर्सा पहले जब लोकल गवर्नमेंट का कानून आया सिंध के अंदर, तो एक पिटिशन फाइल की गई, एमक्यूएम ने एक पिटिशन फाइल की और कहा कि सिंध के लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शंस जो हैं वो सीक्रेट बैलेट से हो सकते हैं या नहीं हो सकते, इसकी एक पिटिशन फाइल की गई सिंध हाई कोर्ट में। सिंध हाई कोर्ट ने कहा कि ये सीक्रेट बैलेट से हो सकते हैं क्योंकि तमाम इलेक्शन सीक्रेट बैलेट से होने चाहिए। उसकी अपील सुप्रीम कोर्ट के अंदर गई और सुप्रीम कोर्ट के उस वक्त के चीफ जस्टिस अनवर ज़हीर जमाली साहब ने एक 3 मेंबर बेंच का एक शॉर्ट ऑर्डर दिया और कहा कि क्योंकि लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शन का तरीका दस्तूर में शामिल नहीं है, ये लोकल गवर्नमेंट के एक्ट के अंदर शामिल है, इसलिए ये अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन इलेक्शन नहीं है। और अगर लोकल गवर्नमेंट का एक्ट कहे कि ओपन बैलेट से कर दो, तो ओपन बैलेट से कर दो। पॉइंट उठा रहे हैं, हमें ब्रेक तरफ जाना, कंटिन्यू करेंगे यहीं से। एक जुमला फिर ब्रेक के बाद। और क्योंकि सेनेट के इलेक्शन का तरीका भी दस्तूर में गिवन नहीं है, इलेक्शन एक्ट 217 के अंदर गिवन है, तो सवाल हुकूमत सुप्रीम कोर्ट से पूछ रही है कि अगर हम इलेक्शन एक्ट में कह दें कि ओपन बैलेट से कर दें तो क्या यह इजाजत होगी, जैसे कि आपने लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन में दी थी? ठीक है, ये कॉन्स्टिट्यूशनल इशू है जिसको के लेके साथ ने बहुत अहम पॉइंट बताया है। गुफ्तगू के सिलसिले को यहीं से आगे बढ़ाएंगे, लेकिन इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, साद आप अपना कमेंट कंप्लीट जी, कीजिए। मैं बस समरी में बताऊं कि इससे जो सुप्रीम कोर्ट के सामने केस है सेनेट का, वो ये है ओपन बैलेट का कि आर्टिकल 226 में लिखा है कि हर इलेक्शन अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन सीक्रेट बैलेट के थ्रू होगा कि और इलेक्शन कंडक्ट करने का सेनेट का प्रोसीजर कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर मौजूद नहीं है, सिर्फ इलेक्शन एक्ट में मौजूद है। हुकूमत अदालत से ये पूछ रही है कि जिस तरह आपने एक जमाने में सिंध में लोकल गवर्नमेंट का इलेक्शन ओपन बैलेट के थ्रू करने की इजाजत दी थी, इसी तरह अगर हम ऑर्डिनेंस के थ्रू, हबीब साहब बड़ा जरूरी है, अगर आप इजाजत दें, हुकूमत सुप्रीम कोर्ट से पूछ रही कि अगर आप इजाजत दें कि वाकई ओपन बैलेट के थ्रू हो सकता है, तो हम ऑर्डिनेंस के थ्रू 2017 का इलेक्शन एक्ट में तरमीम करके सेनेट का इलेक्शन भी ओपन बैलेट से करवा दें। और ये सवाल सुप्रीम कोर्ट को जुडिशली आंसर करना। हबीब साहब, आपने अमेरिका की मिसाल दी थी डायरेक्ट इलेक्शन की, तो यहाँ इलेक्शन बराह रास्त कैसे? हमें बड़ा अच्छा है ऑस्ट्रेलिया मॉडल। ऑस्ट्रेलिया में भी इसी तरह हुआ था कि वहां पर भी हॉर्स ट्रेडिंग के मामले पेश आए थे, तो वहां पर फिर उन्होंने लिस्ट सिस्टम कर दिया, यानी सारी पार्टियां जितने सेनेटर्स हों उनकी एक लिस्ट देती हैं और इलेक्शन में चली जाती हैं। इसको मुतनासिब नुमाइंदगी कहते हैं, और सारे लोग उसको वोट डालते हैं और जिसके जितने परसेंट वोट हो उतने परसेंट उस फहरिस्त में से लोग जो है ममालिक की मिसालें भी हमारे सामने हैं, इनसे सीखना चाहिए। आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ चाहता है, आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह अगले हफ्ते। अल्लाह हाफिज।